कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, खान साहब की फैमिली यानी जमायमा खान, जुल्फी बुखारी और हालिया चीफ जस्टिस का इस तमाम मामले में क्या किरदार रहा है, फिर एक और शख्सियत जो परत तोल रहे हैं सियासत में आने की, उनके लिए क्या नवीद है, वो भी आफरीदी कबीले से हैं, उसकी डिटेल्स, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात। इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब, जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे, उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाएंगे उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका और हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। एहतजाज करना चाहें तो वैसे तो अब पैटर्न्स चेंज हो रहे हैं, वक्त के साथ साथ कुछ नए तरीके ईजाद हो रहे हैं, लेकिन फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक उनकी जो फिपड़ी फा हुई पड़ी है ना इन हालात के अंदर गुज़िश्ता 48 घंटों में, उसके ऊपर अगर आप ऊ करना चाहें तो मेरा फोरम हाजिर है। कमेंट सेक्शन में जाकर ऊ कर लीजिए, बड़ा अफाका होगा। कसमें अब इनके पास रास्ता कोई और बचा नहीं है, तो वो बेहतरीन तरीका है। इधर मुंह करके यूं कर सकते हैं, कर ले, बेस्ट तरीका है। और मुझे भी पता है यहां रिकॉर्डिंग चल रही थी और मेरा वो वाला क्लिप जो है बनते बनते रह गया। चलो छाड़ दियो इनू, फिर इसे क्लिप चुक लैसन जिन्हें चुकना हो सी। तो अभी इससे पहले कि मैं टॉप स्टोरी की तरफ जाऊं कि इस वक्त डिबेट क्या चल रही है, बल्कि आप लोग अक्सर कहते रहते हैं ना कि भाई आप जो है ना असल खबर बाहर में दे देते, तो जरा पहले ये जरा सुन लीजिए बैरिस्टर गौहर साहब क्या कहते हैं कि इमरान खान को शिफ्ट करने के फैसले में रात 12 बजे तक का वक्त है। मुझे कभी इम्कान है, इस वक्त के जो चेयरमैन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिनको इलेक्शन कमीशन ने एंडोर्स नहीं किया, माना नहीं है, वो कहते हैं मुझे कभी यकीन है कि इमरान खान को अस्पताल शिफ्ट किया जाएगा। इस ऑर्डर तक पहुंचने में बहुत वक्त लगा, मुझे उम्मीद है इसमें रुकावट नहीं डाली जाएगी और उस पर अमल दरामद होगा, ये बैरिस्टर गौहर कहते हैं। जबकि तहरीक इंसाफ की वकला की टीम ने सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद इमरान खान को अस्पताल मुंतकिल ना करने पर, इन केस अगर नहीं किया जाता, आज रात 11:59 तक का वक्त है, अगर नहीं किया जाता तो तौहीने अदालत की दरख्वास्त दायर करने की तैयारी कर ली गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला की जानिब से। जबकि शरीफ खानदान जो है अभी इस वक्त मखमसे में है, उनको समझ नहीं आ रही। आज एक बिल भी पास हुआ है कैबिनेट से, उसके बाद नेशनल असेंबली से, तो शरीफ खानदान मखमसे में है। कैसे मखमसे में है? एक तरफ शहबाज शरीफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस वक्त आज की जो ताज़ा रिपोर्ट है उसके मुताबिक मुज़ाकरात की दावत दे रहे हैं, दूसरी तरफ खान साहब को अडियाला से अशिफा यानी शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल होने से रोक रहे हैं। ये आपके कॉलो फेल का तजाद है जो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट करता है। आरिफ हमीद भट्टी साहब इसके ऊपर कहते हैं नवाज शरीफ 4 हफ्ते के लिए लंदन गए और 4 साल बाद वापस आए। अब पार्टी मशवरा कर रही है, अगर जरूरी हुआ तो इमरान खान को अस्पताल ले जाकर फौरन अडियाला मुंतकिल किया जाएगा 1-2 दिन के अंदर। अपने 4 हफ्ते 4 साल अच्छे कप्तान का मुकम्मल चेकअप भी गवारा नहीं, इनको हो क्या गया है, इनका दिमागी तवाज़ुन दुरुस्त है। ये आरिफ हमीद भट्टी साहब के कमेंट है। और दिमागी तवाज़ुन की हालत चेक कीजिए। वैसे दिस इज द बेस्ट टाइम, इस बेस्ट टाइम के अंदर नून लीग से जितने चाहें आप कानून पास करवाने या करवा लें, एक्ट में तरामी, मतलब जो करवाना चाहते हैं आप करा लें, ये मानने को तैयार हो जाएंगे। आज की हालत देखें, विफाकी काबीना ने डिफेंस फोर्सेस एक्ट और नेशनल कमांड अथॉरिटी एक्ट 2010 में तरमीम की मंजूरी दे दी है। डिफेंस फोर्सेस एक्ट की मंजूरी का मकसद चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के ओहदे और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस हेडक्वार्टर्स के हवाले से मुताल्लिका इंतजामी उमूर का तयन करना है। और अभी तक पता किसी को नहीं है, मुझे भी नहीं पता, बहुत सारे दोस्त सहाफी दोस्त हैं उनको भी नहीं पता कि असल में इस एक्ट के अंदर था क्या और अभी जो तरामीम हुई हैं वो क्या है, किसी को नहीं पता। अच्छा जी, पीटीआई सियासी और कोर कमेटी का मुश्तरका इजलास, उसका एलामिया जारी कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर इमरान खान को फौरी शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल किया जाए और उनको जाती मुआलजीन और अहले खाना की निगरानी में तिब्बी सहूलियात फराम की जाए। कारकुनान शिफा इंटरनेशनल के बाहर गैर जरूरी भीड़ और इज्तिमा से गुरेज करें। हॉस्पिटल के बाहर किसी किस्म की वीडियोग्राफी से भी गुरेज किया जाए। ये पीटीआई का इस वक्त तक का लेटेस्ट स्टेटमेंट है। अच्छा, अब आ जाते हैं जी टॉप स्टोरी के अस्पताल या फिर डायरेक्ट बनीगाला, यानी अडियाला से बनीगाला या अडियाला से शिफा इंटरनेशनल। देखें, सबसे पहले तो इस मूव को इस लेवल तक ले आने और खान साहब के लिए ये जो उनका हक बनता था सेहत के मामले पर इलाज मुआवजे का, उसको ट्रांसलेट करवाने में सबसे ज्यादा किरदार जिनका है उनको क्रेडिट देना बनता है। उसमें सबसे पहले जमायमा खान है, जमायमा खान साहब की फॉर्मर वाइफ। उसके बाद उनके साहबजादे कासिम खान, सुलेमान खान, जुल्फी बुखारी, डॉक्टर शहबाज गिल
اور پاکستان کے اندر اگر واقعتاً کسی کو کریڈٹ جاتا ہے تو وہ ہے سہیل آفریدی صاحب. ان تمام کی کاوشوں سے پریشر کہاں پڑا ہے میں ابھی آپ کو ذرا ان ڈیپتھ سٹوری بتا دیتا ہوں. ابھی مڈ ٹرم آنے لگے ہیں امریکہ کے, اور امریکہ کے مڈ ٹرم الیکشنز کے اندر ڈونلڈ ٹرمپ کو شدید ضرورت ہے ہیوسٹن سمیت یعنی ٹیکسس سمیت باقی تمام ریاستوں میں زیادہ سے زیادہ ووٹ کی, جہاں پر زیادہ سے زیادہ مسلم کمیونٹی ہے اور ان کی اکثریت پاکستان سے. تو کانگریس مین اینڈ ویمن نے جو اکثریتی ان کے عہدیداران تھے, انہوں نے خاص طور کے اوپر ایم پیز جو تھے کانگریس مین اینڈ ویمن, انہوں نے لیٹر لکھا کس کو, مارکو روبیو کو, یو ایس سیکرٹری آف دا اسٹیٹ کو. یہ کچھ دن پہلے میں نے ولاگ بھی کیا تھا. ان کو لیٹر لکھا کہ آپ پاکستان کے اندر اپنے کاؤنٹر پارٹ سے بات کریں اور ان سے بات کریں کہ عمران خان کو ہاسپٹلائز کرایا جائے. تو اس وقت سے چیزیں بدلنا شروع ہوئی ہیں, اس وقت سے ابھی اس وقت تک کی جو لیٹسٹ میرے پاس آ رہی ہے کہ کہیں کسی کوارٹر کے اندر یہ سینس پریویل کر رہی ہے کہ آیا عمران خان صاحب کو شفا انٹرنیشنل منتقل کرنا ہے یا ڈائریکٹ بنی گالا لے جانا ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ اگر شفا انٹرنیشنل میں رکھتے ہیں تو آلریڈی لوکیشن ڈسکلوز ہو چکی ہے اور وہاں پر شاید سیفٹی یا سیکیورٹی کے انتظامات یا میڈیا کوریج کو روکنے کے انتظامات اتنے سخت نہ ہوں جتنے بنی گالا ایک گیٹڈ جو ان کا ہاؤس ہے خان صاحب کا, اس کے اندر کوئی انٹر نہیں ہو سکتا. اگر ادھر ہی کسی جگہ مبینہ طور کے اوپر کسی روم کو ایمرجنسی وارڈ ڈکلیئر کر دیا جائے اور خان صاحب کی علاج معالجے کے حوالے سے تمام تر فیسلٹیز وہاں دے دی جائیں تو وہ بھی ایک آپشن ہو سکتا ہے. تو کسی جگہ یہ ڈسکورس بہرحال ہوئی ہے اور اس کی ڈیٹیل اب آہستہ آہستہ آنا شروع ہو گئی ہیں. اب یہ معاملہ یہاں تک نہیں ہے, یہ کس دن سے شروع ہوا ہے, یہ یوم آزادی جس دن یہ ڈی چوک کے اوپر سارے کھڑے ہو کر پرچم لہرا رہے تھے, جھنڈے لہرا رہے تھے, اس دن مبینہ طور کے اوپر اڈیالہ جیل کے ہائی سیکیورٹی بیرکس بلکہ بی کلاس کے اندر عمران خان صاحب کو مبینہ طور کے اوپر کیک پیش کیا گیا اور اس حد تک خیال رکھا گیا, آزادی کا کیک پیش کیا گیا, اس حد تک خیال رکھا گیا کہ فلیور ان کی چوائس کا ہو رائٹ آفٹر 3 years, یعنی ان کی پسند کا جو بھی وہ فلیور بہتر کھانا پسند کرتے ہوں گے, جس بیکری کا کھانا پسند کرتے ہوں گے, وہ کیک ان کو دیا گیا. اطلاعات یہ ہے. تو آج رات 11:59 کا وقت ہے, اس وقت تک کا وقت ہے. اس وقت کی گورنمنٹ یعنی کہ وفاقی گورنمنٹ اور پھر پنجاب گورنمنٹ یعنی کہ مریم نواز شریف صاحبہ کے پاس یہ یاد رکھیے گا کہ اگر توہین عدالت ہوتی ہے تو 2 عدد اختیارات ہیں. ایک تو پٹیشن کے اوپر اس کو سننے کا اختیار ہے, اس کے بعد ذاتی حیثیت میں طلب کر کے سننے کا اختیار ہے, اور اس سے بڑھ کر نااہلی کی تلوار میاں شہباز شریف صاحب اور مریم نواز شریف صاحبہ کے سر پر لٹک سکتی ہے. ایک اور چیز بھی میں بتا دوں, اگر کسی کو اس چیز کا ادراک نہیں ہے تو پتہ چل جانا چاہیے کہ سپریم کورٹ کے ایک 3 رکنی بینچ کا فیصلہ حال ہی میں آئینی عدالت کے ایک لارجر بینچ نے معطل کر دیا. یعنی آئینی عدالت جو ہے وہ سپر سیڈ کر گئی ہے سپریم کورٹ کے اوپر. تو اگر کچھ لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ کہیں چیلنج نہیں ہو سکتا, تو کل کو اگر اس کو سپر سیڈ کروانا ہو تو ایک اور عدالت ود ان دا عدالت یعنی کورٹ ود ان دا کورٹ موجود ہے اور کسی وقت بھی ہو سکتا ہے. اگر کسی کو سمجھ میں نہیں آ رہا تو یہ ان کے سمجھنے کے لیے بہت کافی ہے. اچھا, اب کچھ لوگ پوچھ رہے ہیں جی کہ کیا خان صاحب کی جو رہائی کا معاملہ ہے وہ لٹک جائے گا, صرف ہاسپٹلائزیشن تک ہوگا؟ نہیں, یہ جو ٹائم فریم ہوگا نا 16 ستمبر تک کی اگلی ہیئرنگ ہے, اس تک کا جو ٹائم ہے اس میں گیج کیا جائے گا, اس میں پیٹرن کو اسیس کیا جائے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان, ان کے MNAs, سینیٹرز, فیملی, اس کا پیٹرن کیا ہے, یہ کیسے بیہیو کرتے ہیں, کیا اسی طرح سے پولیٹیسائز ہوتا ہے معاملہ یا اس کو نارملائز کیا جاتا ہے, اس کے اوپر ڈیسائیڈ ہوگا. اچھا, اسی دوران ان کے بہت سارے جو پیچھے والے مقدمات ہیں ان مقدمات کو بھی اٹھا کر سپریم کورٹ لانے کی کوشش کی جا سکتی ہے. اسی دوران شاہ محمود قریشی صاحب جو کہ اس وقت اسیر کوٹ لکھپت جیل ہیں, وہ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ, سرم جاوید خان, فلک جاوید خان, عمر سرفراز چیمہ صاحب, میاں محمود الرشید صاحب, سینیٹر اعجاز چودھری صاحب, ان سب کے بھی نکلنے کا وقت ہو سکتا ہے. خاص طور کے اوپر شاہ محمود قریشی جن کے اوپر اب اس وقت کوئی چارج موجود نہیں ہے, ان کو بہت سارے کیسز سے بری کر دیا گیا. لیکن بہرحال یہ پالیٹکس ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. زیادہ کامنٹس کیجیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.